बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الدرس الثاني عشر من كتاب دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها الجزء الأول. Lesson number 12 from دروس اللغة العربية, commonly known as Medina Arabic Reader. Lesson 12 we are going to start. Suad al-Bint. Suad and al-Bint. These are the two persons which will do conversation and will teach us several things in this lesson इंशाअल्लाह ताला. सुआद और अलबिंत इसमें शुरू करेंगे एक हिवार, बातचीत, गुफ्तगू, और गुफ्तगू के दौरान हमें ग्रामेटिकल मुख्तलिफ रूल सिखाएंगे और मुख्तलिफ तराकीब सिखाएंगे और मुख्तलिफ जुमले सिखाएंगे. मुमकिन है कि इसकी दर्स को पढ़ने के बाद हमें कुछ बातें पूछने का और कुछ बातों का जवाब देने का तरीका हमें आ जाए कि हम किस तरह से उनका जवाब देते हैं. और साथ ही साथ इसमें कुछ नए अल्फाज भी हमें मिल सकते हैं, कुछ नए मुफरदात मिल सकते हैं. तो मैं चाहूँगा कि आप कलम और कागज़ अपने पास रखा करें. तो आइए देखते हैं कि इस लेसन में ख़ास तौर पर क्या है. जैसे कि इस किताब में हम देख रहे हैं ये लेसन नंबर 12 है और इस लेसन में मुअल्लिफ ने चाहा है कि वो हमें मुअन्नस के सेगे सिखाए. मुअन्नस के लिए ज़मीर कौन सा इस्तेमाल होगा, मुअन्नस के लिए फ़ेल कौन सा इस्तेमाल होगा, मुअन्नस के साथ इसमें मौसूल कौन सा इस्तेमाल होगा. ये इंशाअल्लाह ताला हमें इस लेसन में समझ आएगा. तो आइए देखते हैं कि कैसे शुरुआत की है. मुअल्लिफ ने लिखा है सुआदु. सुआदु ये इस्म है, एक लड़की का नाम है. तो वो पहले सलाम कर रही है, अस्सलामु अलैकी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. आप पर सलामती हो और अल्लाह की रहमत और बरकत हो. अलबिन्तु व अलैकिस्सलामु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. आप पर भी सलामती, रहमत और अल्लाह की बरकत हो. इसके बाद लिखा है कैफ हालुकी या बिन्तु. ये सुआद कह रही है कैफ हालुकी या बिन्तु, ए लड़की आपका क्या हाल है. यहाँ पर आपने थोड़ा ध्यान देना है कि यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है कैफ हालुकी. अभी तक हम पढ़ा करते थे कैफ हालुका या मुहम्मद. आज हम पढ़ रहे हैं कैफ हालुकी या बिन्तु. इसी तरह जब हमने किसी लड़के से कहना है तो हम कहेंगे कैफ हालुका या जैद, कैफ हालुका या बकर. लेकिन जब हम लड़की से पूछेंगे तब हम कहेंगे कैफ हालुकी या मरियम, कैफ हालुकी या फातिमा, कैफ हालुकी या ज़ैनब. फिर आगे चलते हैं. अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ और अल्लाह का शुक्र है. मिन ऐना अंती, आप कहाँ से हैं. अना मिन रियाद, मैं रियाद से हूँ. यहाँ पर आप देखेंगे मिन आइना अंती. अभी तक हम सीखा करते थे मिन आइना अंता, आप कहाँ से हैं, जब हम किसी लड़के से पूछा करते थे. लेकिन आज चूंकि एक लड़की से पूछा जा रहा है तो अंता के बजाय अब हम इस्तेमाल करते हैं अंती. जिस तरह हमने कैफा हालुका के बजाय कैफा हालुकी बोला, इसी तरह मिन आइना अंता के बजाय मिन आइना अंती बोलते हैं. इसी तरह आप देखेंगे मस्मुकी इस्मी आमिना. मस्मुकी, आपका नाम क्या है, आप एक लड़की का नाम क्या है. इस्मी आमिना, मेरा नाम आमिना है. अभी तक हमने सीखा मस्मुका, आज हम सीख रहे हैं मस्मुकी. मस्मुका लिल वलद, मस्मुकी लिल बिंत. आइना अबूकी, वेयर इज योर फादर, आपका बाप कहाँ है. और इससे पहले हमने क्या सीखा, जब लड़का हो आइना अबू क्या. आज हम सीख रहे हैं लड़की के लिए आइना अबू की, आपका बाप कहाँ है. अभी होना फिल मदीनतिल मुनव्वरा, अभी मेरा फादर, मेरा बाप होना यहाँ फिल मदीनतिल मुनव्वराती, मदीना मुनव्वरा में है.
हुआ मुवज्जिहुन फिल मदरसति थनवियति, हुआ मुवज्जिहुन, मुवज्जिहुन वज्जह युवज्जिहु, तौजीह, तौजीह का मतलब होता है गाइडेंस करना, मुवज्जिहुन जो गाइडेंस करे, फिल मदरसति थनवियति सेकेंडरी स्कूल, जो नई किताब के नुस्खे हैं उनमें लिखा है मुफत्तिश, हुआ मुफत्तिशुन फिल मदरसति थनवियति, मुफत्तिश, फत्तश युफत्तिशु, तफ्तीश, तफ्तीश का मतलब होता है जांच पड़ताल करना, तो मुफत्तिश वो जांच पड़ताल करता है कि ये बच्चे कहाँ पहुंचे, इन्होंने सिलेबस कहाँ पहुंचाया, इनकी टीचिंग कैसे हो रही है। तो मुवज्जिहुन ये गाइड, काउंसलर जिसको हम बोल सकते हैं, ये काउंसलिंग करता है या गाइडेंस करता है किस लेवल के बच्चों को, अल मदरसा अस्सानविया सेकेंडरी स्कूल, जो स्कूल है इसमें मुख्तलिफ मराहिल होते हैं, जैसे हमारा जो मरहला होता है, एक होता है मा कबल अल इब्तिदाइया, मा कबल अल इब्तिदाइया जो हमारे नर्सरी LKG UKG क्लासेस होते हैं, फिर हमारा होता है अल मदरसा अल इब्तिदाइया प्राइमरी स्कूल जो 1st से 5th तक होता है, फिर आता है अल मदरसा अल मुतवस्सिता मिडिल स्कूल जो 6th 7th 8th आता है, फिर आता है अल मदरसा अस्सानविया सेकेंडरी स्कूल, और सेकेंडरी स्कूल जो है इसमें 2 हिस्से होते हैं, अल मदरसा अस्सानविया अस्सुफला लोअर सेकेंडरी स्कूल, या आप कह सकते हैं जूनियर हायर सेकेंडरी कह सकते हैं, जूनियर सेकेंडरी स्कूल, और जो वो होता है अल मदरसा अस्सानविया अल उलिया, अल उलिया मींस हायर सेकेंडरी स्कूल जिसमें 11th और 12th आते हैं, जिनको +2 भी कहते हैं और सीनियर सेकेंडरी स्कूल भी कहते हैं उनको। तो उसके बाद हमारा आता है कॉलेज अल कुल्लिया, और उसके बाद आती है यूनिवर्सिटी जिसको हम अल जामियातु बोलते हैं। तो ये वाला जो उनका बाप है वो है गाइड या काउंसलर या इंस्पेक्टर, किस लेवल पे, सेकेंडरी, यानी 9th और 10th के बच्चों के लिए, 9th और 10th जो स्कूल है उनके लिए ये है। व आइना उम्मुक, अब क्वेश्चन है व आइना उम्मुक, आपकी माँ कहाँ है। आइना उम्मुक का हमने पढ़ा था लड़के के लिए, आज हम पढ़ने जा रहे हैं व आइना उम्मुक की, आपकी माँ कहाँ है, आपकी माँ कहाँ है। हिया आइदन होना, वो भी यहाँ है, हिया तबीबतुन, वो एक डॉक्टरनी है, फी मुस्तशफल विलादती मैटरनिटी हॉस्पिटल में। तो यहाँ पर आप देखें तबीबुन हमने पढ़ा था आज तक, आज है तबीबतुन, और जो ज़मीर इसके लिए इस्तेमाल किया जाता था 3rd पर्सन सिंगुलर के लिए वो हमने पढ़ा था हुआ, जब लड़का हुआ करता था तब हम कहा करते थे हुआ तबीबुन, लेकिन आज हम कह रहे हैं हिया तबीबतुन फीमेल के लिए। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे हुआ मुवज्जिहुन, हाँ वो एक गाइड है, काउंसलर है, तो हुआ इस्तेमाल हुआ, लेकिन फीमेल के लिए यहाँ पर हिया तबीबतुन, अब हिया इस्तेमाल हुआ, शी। वमन हाज़िहिल फतातुल्लती मअकी, और ये नौजवान लड़की कौन है जो आपके साथ है। तो यहाँ पर आप देखिए हाज़िही फीमेल के लिए इस्मुल इशारा, अल फतात ये फीमेल नौजवान लड़की को कहते हैं, अल्लती ये अल इस्मुल मौसूल कहलाता है, रिलेटिव प्रोनाउन कहलाता है। इससे पहले एक दर्स में हमने पढ़ा था अल्लजी, वहां पर हमने ये पढ़ा था वमन हाजल फता अल्लजी माक, ये नौजवान लड़का कौन है जो आपके साथ है। तो वहां पे था अल फता अल्लजी, लेकिन आज क्या है अल फतातु अल्लती। तो जो अल्लती है ये अल इस्मुल मौसूल है जो मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। मिसाल के तौर पर हम कहेंगे मन हाज़ा तालिबु, अत्तालिबु जो कि मुज़क्कर है, तो इसके बाद अगर हम इसमें मौसूल लाएंगे, क्या लाएंगे, अल्लजी की अल्लती। तो हमने क्या लाना है, जब हमने कहा अत्तालिबु तो हम कहेंगे अल्लजी,
اور اب جب ہم کہیں گے من حاذہ الطالبۃ، الطالبۃ فیمیل ہے تو ہم کیا بولیں گے؟ الذی کی التی. ومن حاذہ من حاذہ الطالبۃ التی، التی معکی. تو التی مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے اور الذی جو ہے وہ مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. اب یہاں پر دیکھیے معک آتا تھا، معک تمہارے ساتھ، لڑکے کے ساتھ، لیکن آج ہے معکی تمہارے ساتھ، یعنی تم ایک لڑکی کے ساتھ. اہی اختکی، کیا وہ تمہاری بہن ہے؟ یہاں پر بھی آپ دیکھیں گے ہی استعمال ہوا ہے، پروناؤن تھرڈ پرسن سنگولر کے لیے، لیکن یہ فیمیل کے لیے. لا نہیں، ہی بنت عمی نہیں، وہ میری بہن نہیں ہے، بلکہ وہ ہی بنت عمی، وہ میرے چچے کی بیٹی ہے، یعنی وہ میری کازن ہے، وہ میری چچیری بہن ہے. مسموہا، اس کا نام کیا ہے؟ واٹ از ہر نیم؟ تو ہا استعمال ہوا ہے. ابھی تک ہم نے سیکھا مسموہو، واٹ از ہز نیم. آج ہے مسموہا، واٹ از ہر نیم. اسموہا فاطمہ، ہر نیم از فاطمہ. اگر ہم نے کہنا ہے کہ اس کا نام محمد ہے، اگر ہم لڑکے کی بات کریں گے تو ہم کہیں گے اسمو ہو محمد. لیکن جب مؤنث کہنا ہے تو ہم کیا کہیں گے؟ اسمہا، چاہے پھر اس کا نام زینب ہو، فاطمہ ہو، عائشہ ہو، کچھ بھی ہو. اہی زمیلۃ کی، کیا وہ تمہاری ساتھی ہیں؟ کلاس میٹ ہے، روم میٹ ہے، کہیں پر بھی وہ آپ کی ساتھی ہیں؟ جواب کیا ہے؟ لا نہیں، وہ کلاس میٹ نہیں ہے میری. انا فی المدرسہ المتوسطہ، میں مڈل سکول میں ہوں. وہی فی المدرسہ الثانویہ، اور وہ سیکنڈری سکول میں ہے، یعنی 9th 10th میں پڑھتی ہوگی، کسی 9th یا 10th میں. الیکی اختن، کیا تمہاری کوئی بہن ہے؟ تو یہاں پر آپ دیکھیے لا کی یہ جو ضمیر ہے کی، یہی ہم نے سیکھنا ہے. کیا آپ کی کوئی بہن ہے؟ لا نہیں. مالی اختن، میری کوئی بہن نہیں ہے. اسی طرح اگر اس سے یہ پوچھا جائے الیکی اخن، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے؟ اور اگر اس کا کوئی بھائی نہیں ہوگا تو وہ بولے گی لا مالی اخن، نہیں میرا کوئی بھائی نہیں ہے. لیکن اگر ہوگا پھر وہ مینشن کرے گی. جیسے یہاں پر ہے الیکی اخن، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے؟ نعم، ہاں. لی اخن کبیر، ہاں میرا ایک بڑا بھائی ہے. وَهُوَ طَالِبٌ بِالْجَامِعَةِ، اور وہ اسٹوڈنٹ ہے یونیورسٹی میں. وَمَنْ هَذَا الطِّفْلُ الَّذِي مَعَكَ، اور یہ بچہ کون ہے جو معکی، جو آپ کے ساتھ ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیے الطفل، اس کے بعد کیا آیا؟ الذی. اگر یہاں پہ آتا الطفلۃ ومن ہذہ الطفلۃ، پھر کیا آتا؟ التی معکی، جو آپ کے ساتھ ہے. هو ابن اخی، هو ابن اخی، وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے، وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے. مسموہو، اس کا نام کیا ہے؟ اسمہ سعد، اس کا نام سعد ہے. ابھی ہم نے سیکھا تھا مسموہا، فیمیل کے بارے میں جب پوچھنا ہو تو مسموہا استعمال کرتے ہیں، اور جب میل کے بارے میں پوچھنا ہے تو مسموہو. اسمہ سعد، اس کا نام سعد ہے. اُمُّکِ فِی الْبَیْتِ الْآنَ، کیا اس وقت تمہاری ماں گھر پہ ہیں؟ کیا اس وقت تمہاری ماں گھر پہ ہیں؟ لا نہیں. ذہبت الی المستشفیٰ، وہ ہاسپٹل گئی ہے. تو انہوں نے استعمال کیا ہے ذہبت. ابھی تک جب ہم پوچھا کرتے تھے تو ہم پوچھا کرتے تھے ابوک فی البیت، کیا تمہارا باپ گھر پہ ہیں؟ تو وہ کہا کرتے تھے لا ذہب الی المستشفیٰ یا ذہب الی السوق. پچھلے درس میں آیا تھا ذہب الی السوق،
وہ مارکیٹ گیا ہے. لیکن آج کیا آیا؟ اُمُّكِ فِي الْبَيْتِ الْآنَ لَا ذَهَبَتْ إِلَى الْمُسْتَشْفَى. تو اس سے یہ سمجھ میں آیا کہ جب ہم مؤنث کا صیغہ بنائیں گے تھرڈ پرسن سنگولر کا تو ہم لاسٹ میں تاء التانیث الساکنہ ایڈ کریں گے. جیسے ذہابہ سے ذہابت، خرج سے کیا بنے گا؟ خرجت. خرجت. فتح سے فتحت. دخل سے دخلت. دخلت. جیسے ہم کہیں گے ذہاب محمد، اس کا مؤنث بنائیں ذهبت زینب. خرج خرج حامد، اس کا مؤنث خرجت آمنہ. اوکے. درس الطالب، مؤنث کیا بنے گا؟ طالبۃ. اوکے طالبۃ. بہت اچھا. اب اس کے بعد ہے تمارین. اقرأ واکتب، پڑھیے اور لکھیے. تو یہاں پر آپ لکھ تو نہیں سکتے لیکن پڑھ ضرور سکتے ہیں. جی ڈاکٹر بشیر صاحب آپ پڑھیے. کیف حالک یا ابی، کیف حالک یا ابی، کیف حالک یا امی. بہت اچھا. جی اس کے بعد ڈاکٹر زجیر صاحب ہے. أين ابنك يا زينب؟ ذهب إلى المسجد. أين ابنك يا زينب. بہت اچھا ماشاءاللہ. دوسرا جملہ پڑھیے. أين بنتك يا آمنة؟ ذهبت إلى المدرسة. اوکے. محجبین علی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. أين بنتك يا آمنة؟ ذهبت إلى المدرسة. لمن هذه الساعة الجميلة؟ أهي لك يا فاطمة؟ نعم هي لي. لمن هذه الساعة؟ لمن هذه الساعة؟ ساعة الجميلة. ساعة الجميلة. تو بہت اچھا. جی مظفر نجار. نعم أستاذ. تفضل. هذا كلامك يا محمد؟ لا هذا كلامك أنت. تلك السيارة الجميلة التي خرجت الآن من المدرسة للمدير. بہت اچھا. اس میں جو استعمال ہوا نا التی، اس کو کیا بولتے ہیں؟ التی اسم موصول. اسم الموصول. یہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ مؤنث کے لیے؟ التي مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے. مذکر کے لیے کون سا استعمال ہوتا ہے؟ الذی. الذی. اوکے. نعم. ثناء اللہ وانی صاحب ہیں. وحیدہ. یس سر. اوکے. ثناء اللہ صاحب آپ پڑھیں. انت مهندس یا اخی لا انا طبیب. انت طبیبۃ یا اختی لا انا مدرسۃ. اوکے. اس میں آپ کیا فرق محسوس کر رہے ہیں دونوں جملوں میں؟ پہلے جملے میں انت جی بتائیں. پہلے جملے میں انت محدث یا اخی لا انا طبیب، یہ مطلب مذکر کے لیے ہے. دوسرا انت طبیب، یہ سوالیہ جملہ ہے. انت طبیبۃ، کیا آپ ڈاکٹر ہیں؟ یا اختی مطلب یہ فیمیل کے لیے. لا انا مدرسۃ. اوکے. تو انت پہلا مذکر کے لیے ہے اور انتی مؤنث کے لیے ہے. مؤنث کے لیے. جی بہت اچھا. اس کے بعد کوشچن ہے اقرأ كل جملة من الجمل الآتية ثم اقرأها مرة أخرى بعد تغيير المنادى كما هو موضح في المثال. اقرأ پڑھیے كل جملة من الجمل الآتية، آنے والے جملوں میں سے ہر ایک جملے کو پڑھیے
सुम्मा क़राहा मर्रतन उखरा, फिर उसको दोबारा पढ़िए, बाद तगयीर, चेंज करने के बाद। चेंज क्या करना है? अल मुनादा, जिससे हम पुकार रहे हैं उसको चेंज करने के बाद कमा हुआ मुवद्दहुन फिल मिसाल, जैसे कि मिसाल में दिखाया गया है। तो मिसाल में क्या है? यहाँ पे है आइना कलमु क्या या अबी, आपका कलम कहाँ है ए मेरे बाबा जान। तो कलमु का, और मुअन्नस में है आइना कलमु की या उम्मी, आपका कलम कहाँ है ए अम्मी जान। तो कलमु का मुज़क्कर के लिए और कलमु की मुअन्नस के लिए। अब इसके बाद देखिए आइंदा कलमुन या मोहम्मद, हम मोहम्मद से बात कर रहे हैं तो का आया, काफ पे जबर आई। फिर फीमेल का बताना तो काफ पर क्या आएगी? कसरा। मिसाल आइंदा की कलमुन या आमिना, क्या आपके पास कलम है ए आमिना। इसी तरह अहाज़ा दफ्तरु लक या अली, क्या ये कॉपी तुम्हारी है ए अली। अब जब हम फातिमा को मुखातब कर रहे हैं, फातिमा को मुनादा बना रहे हैं, क्योंकि फातिमा जो है वो मुअन्नस है, तो हम क्या बोलेंगे? अहाज़ा दफ्तरु लक के बजाय क्या बोलेंगे? लकी, लकी या फातिमा। तो इसी तरह आइना बैतु क्या या उस्ताजी, आइना बैतु की या उस्ताजती। इसी तरह मिन आइना अंत या अखी, मिन आइना अंती या उख्ती। आइना अबूका या खालिद, आइना अबू की या अबू की, लतीफ़। आइना अबू की या अंत खदीजा, मरीजुन, अंत मरीजुन, अंती मुरीदतुन या खालती, आइना बिन्तुकी या अम्मी, आइना बिन्तुका या अम्मी। आइना बिन्तुकी या अम्मी। और जो बाकी हैं वो इंशाल्लाह आप खुद से करेंगे। अन्निस अल्फाइला, फाइल को मुअन्नस बनाइए। फी कुल्लिन मिनल जुमलिल आतिया, हर एक जुमले में जो फाइल होगा उसको मुअन्नस बनाना है। फाइल कहते हैं काम करने वाले को। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे खराजा मुहम्मदुन मिनल बैती, खराजा ये फेल है वर्ब, मुहम्मदुन ये सब्जेक्ट है डूअर, फाइल इसी को बोलते हैं। मिनल बैती घर से, मोहम्मद घर से निकला। अब हमने मोहम्मद को चेंज करना है और हमने इसकी जगह क्या करना है? अन्निस, मुअन्नस बनाना है। तो मोहम्मद को जब हम मुअन्नस बनाएंगे तो फेल ऑटोमेटिकली हमने मुअन्नस बनाना पड़ेगा। जैसे हमने मोहम्मद के बजाय आमिना लिखा था जो कि एक मुअन्नस थी, लेकिन हमें खराजा में भी चेंज करनी पड़ी, हमने खराजा के बजाय खराजत लाना पड़ा। तो यही ये चाहते हैं कि हम असल में फेल का सेगा सीखें कि मुज़क्कर के साथ जब आता है तो खराजा, ज़हाबा, ज़हाबा, जलसा, खराजा आता है, लेकिन मुअन्नस के साथ ये क्या बनता है? खराजत, ज़हाबत, ज़हाबत, जलसत, खराजत। मिसाल ज़हाबा अल मुदर्रिसु इलल फस्ली, टीचर क्लास गया। तो अब मुअन्नस क्या बनेगा? ज़हबत अल मुदर्रिसतु इलल फस्ली। इसी तरह जलसा अत्तालिबु फिल फस्ली, जलसत तालिबतु फिल फस्ल, खराजा अखी मिनल बैती। खरजत उख्ती मिनल बैती। ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे जब हम ये बोलते हैं ना जलसत अत्तालिबतु, तो जलसत में जो ता है वो साकिन है, और जो अत्तालिबतु है इसमें जो पहला ता है वो साकिन है और जो दूसरा ता है वो मुतहरिक है। तो क्या होता है कि जो पहला ता वो साकिन है और इसका ता का जो पहला ता है वो भी साकिन है, तो दो दो साकिन एक साथ आते हैं, दो दो साकिन एक साथ आते हैं। और जब दो साकिन एक साथ आ जाएं तो उस हालत में हम पहले साकिन को आम तौर पर कसरा देते हैं। तो हम पढ़ते हैं इसको जलसत अत्तालिबतु के बजाय जलसतित तालिबतु, जलसतित तालिबतु।
عام طور پر جو قاعدہ ہے وہ یہی ہے، اذا اجتمع الساکنان فیحرک الساکن الاول بالکسرہ، جب دو ساکن ایک ساتھ آ جائے تو پہلے ساکن کو ہم کسرہ دیتے ہیں، دس از جنرل رول۔ پھر کہیں کہیں پہ آپ دیکھیں گے کہ صرف کسرہ ہی نہیں، کبھی کبھار فتحہ بھی آتی ہے، زبر بھی آتی ہے، اور کبھی کبھار پیش بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے آگے۔ یا کبھی کبھار جو پہلا ساکن ہے اس کو حذف ہی کیا جاتا ہے، اس کو کسرہ ضمہ یا فتح نہیں دیتے بلکہ اس کو حذف ہی کیا جاتا ہے۔ لیکن جو فی الحال آپ کی لیول ہے اس کی لیول کے مطابق انہوں نے لکھا ہے کہ جب جنرلی دو ساکن ایک ساتھ آئے تو پہلے ساکن کو ہم کسرہ دیں گے، یہ آپ فی الحال ذہن میں رکھیں گے۔ اس کے بعد اقرأ الجمل الاتی، آنے والے جملوں کو پڑھیے۔ من الفتى الذي خرج من بيتك الآن هو ابن عمي، تو الذي الاسم الموصول ہے، ریلیٹو پروناؤن ہے جو مذکر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ ترجمہ میں اس کا جو ترجمہ ہوتا ہے وہ جو یا جس ہوتا ہے، who اور which، اگر چیز وغیرہ ہے کوئی غیر عاقل تو which ترجمہ کیا جاتا ہے، اور اگر عاقل ہے تو who ترجمہ کیا جاتا ہے۔ اسی طرح من الفتاۃ التی، التی یہ بھی الاسم الموصول ہے لیکن مؤنث کے لیے۔ اسی طرح آپ دیکھیں گے المفتاح مذکر ہے تو الذی، الساعۃ مؤنث ہے تو التی استعمال کیا گیا۔ اب دیکھیے سوال، اکمل الجمل الاتیہ، آنے والے جملوں کو مکمل کرو بوضع اسم موصول by putting relative pronoun، مناسب appropriate، الذی یا التی۔ جیسے آپ دیکھیں گے الکتاب، اب کیا آئے گا، الذی کیا التی، الذی، الذی، القلم کے بعد کیا آئے گا، الذی، السیارۃ کے بعد، التی، الکلب کے بعد، الذی، الفتح کے بعد، الذی، اسی طرح البتۃ کے بعد التی، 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 الجدید کے بعد البیت، الجدید کے بعد الذی، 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 الدرس کے بعد الذی، الدروس، الفتاۃ کے بعد التی، الفتاۃ کے بعد التی، الحقیبۃ کے بعد التی، التی، یعنی پورا جملہ پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بس ہم یہ دیکھیں کہ کس کے بعد ہم نے اسم موصول استعمال کرنا ہے۔ اگر وہ مذکر ہے تو ہم مذکر والا الذی استعمال کریں گے، اگر وہ مؤنث ہے تو ہم مؤنث والا یعنی التی استعمال کریں گے۔ اب اس میں الکلمات الجدید، نئے الفاظ کون سے ہیں، العم، عم کس کو بولتے ہیں، اخ الابی، باپ کا بھائی، اس کو کیا بولتے ہیں ہم، چچا جان، انکل۔ العمۃ بولتے ہیں اخت الابی، باپ کی بہن، دیٹ مینز پھوفی۔ الخال، الخال کس کو بولتے ہیں، اخ الامی، ماں کا بھائی یعنی ماما جان، خال۔ خالۃ کس کو بولتے ہیں، اخت الام، ماں کی بہن یعنی موسی۔ ہاں، الفلاح زمیندار، مستشفى الولادہ جہاں پر ولادت پاتے ہیں وہ والا ہاسپٹل جس کو ہم میٹرنٹی ہاسپٹل کہتے ہیں۔ تو اس طرح کر کے جو ہمارا آج کا لیسن تھا یہ مکمل ہو گیا ہے اور ہمارا وقت بھی مکمل ہو چکا ہے، اسی پہ ہم اکتفا کریں گے۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔